बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं हूँ शौकत मुगल और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। आज बड़े अहम मौजू पे गुफ्तगू करने जा रहा हूँ कि इस वक्त केपी के अंदर वज़ीर आला केपी सोहेल अफरीदी की स्पीड जो है वो 280 किलोमीटर फी घंटा रफ्तार क्रॉस कर रही है। इसी मौजू पे बात करने जा रहे हैं कि केपी के अंदर जलसे जुलूस रमा दमा है और उनके जलसों के अंदर जो इतनी अश्तियाल अंगेज गुफ्तगू की जा रही है, जुनैद अकबर साहब हों, शायद खटक साहब हों, लेकिन क्या ये गुफ्तगू क्या इमरान खान की रिहाई तक पहुंच पाएगी? इस हवाले से भी मैं आपको साथ वीडियो भी दिखाऊंगा कि आज जिस वक्त मेरी शेर अफजल मरवत से बात हुई कि आया कि सोहेल अफरीदी की स्पीड जो है वो बहुत तेज है, क्या इस स्पीड से वो डी चौक पहुंच पाएंगे? बड़ा सवालिया निशान है। क्या जितनी भी गुफ्तगू की जा रही है ये इमरान खान के लिए कोई मजीद नए केसेस तो नहीं बनने जा रहे? क्योंकि जिस वक्त एक जिम्मेदारी कंधों पे आ जाए तो उस जिम्मेदारी का पूरा हक अदा करना पड़ता है। सब इदारों के साथ भी सब चीज़ों को मिलाकर अगर आप किसी डिलाग की तरफ जाएं तो उसमें आपके लिए क्या बेहतरी मतवक्को है, या आप जलाओ, मारो, मरवाओ और गिराओ वाली सियासत अगर ये इंतशार पकड़ेगी तो इस पर क्या होगा? क्या ये बड़ा सवालिया निशान उठ रहा है कि उनकी स्पीच पे, लेकिन केपी के अंदर भी केपी के अंदर टोटल गवर्नमेंट पीटीआई की, लेकिन वर्कर उस तरीके से निकल नहीं पा रहा है जैसे वर्कर को निकलना चाहिए। केपी के अंदर जो जलसे किए जा रहे हैं, इन जलसों के अंदर लाखों की तादाद में अवाम का होना चाहिए क्योंकि गवर्नमेंट है, लेकिन लाखों में तो नहीं, लेकिन हजारों में वो जलसे कर रहे हैं क्योंकि सीएम केपी जो होता है पूरे जिले का एक सरबराह होता है, जिले का मालिक होता है। इस हवाले से भी कुछ गुफ्तगू ऐसी कुछ खबरें गर्दिश कर रही हैं कि अगर यही इश्तियाल यही चीज़ें अगर रही तो क्या इमरान खान से मुलाकात होगी या नहीं। क्योंकि वजह इसकी ये है कि फिल वक्त केपी के अंदर पार्लियामेंट के अंदर कोई नई तश्कील नहीं दी गई, वहाँ पे वजारतें नहीं दी गई, पार्लियामेंट को कंप्लीट नहीं किया गया, सिर्फ और सिर्फ सोहेल अफरीदी साहब ने अलफ उठाया है, काबीना नहीं बनाई गई। क्या काबीना अगर इमरान खान से एक मंथ मुलाकात नहीं होती तो क्या काबीना नहीं बनाई जाएगी? क्या कोई बात भी होती है तो कहते हैं कि हम खान से पूछ के हम आगे जाएंगे? क्या खान की रिहाई भी इमरान खान से अडयाला जेल में मुलाकात करके पूछना पड़ेगा कि इमरान खान साहब आपको रिहा कराएं? क्या ऐसे मामलात भी होते हैं, या आप अपनी जदोजहद करके मजा तब है जब खान की रिहाई का परवाना अडयाला जेल में पहुंच जाए? वो तो एक हुई बात। क्या ये लड़ाई बाहर जारी रहेगी इन अदारों के साथ, रियासत के साथ? क्या इन वर्करों को इन अदारों के साथ टकराव कराया जाएगा? क्या ये अगर काम किया जाए तो इमरान खान की रिहाई मुमकिन होगी, या परअमन तरीके से अपने डिलाग के जरिए कोई भी गुफ्तगू की जाए तो उसमें कामयाबी हो पाएगी? लेकिन शेर अफजल मरवत साहब से जब हमारी बात हुई तो शेर अफजल मरवत साहब का कहना था कि
سہیل افریدی کو سوچ سمجھ کے چلنا چاہیے، پھونک پھونک کے قدم رکھنے چاہیے، کیونکہ وجہ اس کی یہ ہے کہ کچھ ذمہ داریاں بھی ہوتی ہیں، کیونکہ ان ذمہ داریوں کا کل آپ نے جواب بھی دینا ہے۔ وہ جواب کے لیے آپ کو اپنے ذہن اور عقل کی ضرورت ہے، اور آپ کے ساتھ جو لوگ آپ کو فالو کر رہے ہیں ان کی بھی آپ کے ساتھ مشاورت اور سمجھ کر آگے چلنا ہے، کیونکہ یہ سیٹ آج ہے، کل نہیں ہے، کیونکہ جو آپ آج کریں گے وہ کل آپ نے اس کا بھرنا بھی ہے۔ لیکن آپ کی باتوں کا یہ جتنی بھی گفتگو ہو رہی ہے، ہمیں ڈر ہے کہ کہیں کوئی نئے کیس، کوئی نئی طرف رخ تبدیل نہ کیا جائے۔ لیکن بہت سے صحافی حضرات، صحافی دوست اس بارے پہ، اس موضوع پہ بڑی گفتگو کر رہے ہیں کہ کیا کہ خدا نہ کرے کہ یہ کسی اور طرف ہمیں جاتے ہوئے نظر تو نہیں آ رہے۔ کیا اگر آپ کے پی کے اندر کابینہ نہیں بنائیں گے تو کے پی کے اندر ایمرجنسی کا نفاذ بھی ہو سکتا ہے؟ یہ نہ ہو کہ کے پی گورنمنٹ بھی آپ کے ہاتھوں سے جاتا رہے۔ میں آگے چل کے آپ کو ویڈیو دکھاؤں گا، جس ویڈیو کے اندر گفتگو ہوئی وہ ویڈیو آپ نے ضرور دیکھنی ہے۔ لیکن اس سے پہلے تھوڑا سا میں آپ کو ہر چیز سے آگاہ انفارم کر رہا ہوں کہ جیسے عمر ایوب شبلی فراز کی آج ہائی کورٹ میں کیس لگا ہوا تھا، وہ اپنے کیس میں ڈرا کر گئے۔ ڈرا کیوں کر گئے؟ کیا آگے الیکشن سر پہ ہے اس وجہ سے کیس کو ڈرا کیا گیا، یا کیا ہوا؟ بیرسٹر گور صاحب کی گفتگو بھی میں آپ کو ساتھ سناؤں گا کہ وہ کیا کہہ رہے ہیں۔ جب سلمان اکرم راجہ پہ سوال کیا گیا کے پی کے والے سے، سہیل افریدی کے والے سے، لیکن سلمان اکرم راجہ صاف انکاری تھے۔ انہوں نے کہا جی مجھے اس گفتگو کے بارے میں کوئی علم نہیں ہے، پورا سوشل میڈیا، پورا ٹی وی چلا رہا ہے، دیکھ رہے ہیں، لیکن وہ کہہ رہے ہیں کہ مجھے علم نہیں ہے۔ ہمیں افسوس سے کہنا پڑتا ہے کیونکہ وہ پارٹی کے ایک جنرل سیکرٹری ہیں، تو اس پہ ان کو بڑی سنجیدگی کا اظہار کرنا چاہیے۔ لیکن مین ایشو جو ہے عمران خان کی رہائی کب ہوگی، عمران خان کی رہائی کیسے ہوگی؟ کیا اگر یہی سپیچ، یہی گفتگو رہتی ہے تو عمران خان کی رہائی ہوگی؟ ہمیں اس طرح سے کسی طرح سے بھی ان کی رہائی نظر نہیں آ رہی۔ کل منگل کا دن ہے، دیکھتے ہیں کہ عمران خان سے سہیل افریدی کی ملاقات ہو پاتی ہے یا نہیں ہوتی ہے۔ یہ تو کل وقت بتائے گا، کیونکہ ہائی کورٹ کے آرڈر کے باوجود بھی سی ایم کے پی کو سہیل افریدی کی ملاقات نہیں ہو رہی ہے۔ لیکن ان کی زبان میں، ان میں تلخی وہ بڑھتی جا رہی ہے۔ وہ تلخی ان کو کہاں لے کے جائے گی، کیا ہوگا، وہ آنے والا وقت آپ کو بتائے گا۔ میں آگے چل کے آپ کو ویڈیو ضرور دکھاؤں گا، کیونکہ